وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ أَجْمَعِينَ أَمَّا بَعْدُ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما. सूरह नबा का एनालिसिस हम कर रहे थे ग्रामेटिकल, और हम आयत नंबर 36 को पिछली दफ़ा कर चुके थे, जैसा अम्म रब्बी का अन हिसाब है। और ये आयत जो है वो पिछली आयत जिसमें जन्नतियों और जन्नत में उनको जो नेमतें मिलेंगी उसका जिक्र किया गया है, उसके बाद थी कि ये जजा होगी उन आपके रब की तरफ से जो कि उनको दी जाएगी जो उनके आमाल की काफी अमल होगी या उनके आमाल के बदले उनको दी जाएगी। तो अब जो अगली आयत है आयत नंबर 37 जहां से आज इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे एनालिसिस, वो इससे ही रिलेटेड है कि आप देख रहे हैं शुरू हो रही है रब्बिस समावाती और हालत जर में आया है, तो यकीनन इसका कोई पिछली आयत से रिलेशन होगा। जी जनाब, कौन साथी हैं जो शुरू करेंगे? रब्बी जो है कि हल्की दाखिल नहीं है और आप भी हल्की है तो यहाँ पे खराब बन जाएगा। सही। और अस्तमा वापी जो है ये मुदाफिले बन जाएगा और बाद में फिर वाव अतफ है और जो है मासूफ बन जाएगा और अस्तमवाद मासूफ फिले बन के ये मुदाफिले हो जाएंगे दोनों। सही। और वाव जो है ये फिर आतफा है। सही। माँ इसमें मौसूल है। सही। बैनहुमा बैना ज़र्फ़ है और हुमा मुदाफिले है। सही। तो ये शिबु जुमला है तो यहाँ पे सिलातुल मौसूल बन जाएगा, इसमें मौसूल मा के। सही। और ये भी मासूफ हो जाएगा, ये मासूफ थानी हो जाएगा समावाद, मासूफ थानी हो जाएगा। सही। अच्छा, अर रहमान जो है इसका सर ये बताएगी कि एक तो ये बदल है रब का जो कि यहाँ शुरू में इस्तेमाल हुआ है और जिसका इसमें बताया गया कि ये शिफ्ट भी हो सकती है। सही, बिल्कुल सही, दोनों बात। जी बिल्कुल, दोनों बातें ठीक है। अच्छा पहले ये बताइए रब इस समावाती में जो मुदाफ है ये जर में क्यों है? ये सर असल में बदल है जो ऊपर वाली आयत है। बिल्कुल, रब का इस वजह से ये मैं रब्बी का। बिल्कुल सही है। तो मैं रब्बी का जो है ये रब्बी का में जो मुदाफ है उसका बदल है रब, तो इसलिए हालत जर में ही है, तो इसको आप बदल कह लीजिए रब्बिका का जो पिछली आयत में आया है। ठीक है जी। तो इस वजह से हालत जर में, तो अब रहमानी यहाँ पर इसको आप बदल भी कह सकते हैं इस आयत के शुरू में जो रब है उसका रब्बी, और आप इसको सिफत भी कह सकते हैं रब्बी को, दोनों पॉसिबिलिटी। बिल्कुल सही। ठीक है जना, तो बिल्कुल आगे चलिए।
हाँ जी सर, लाजमून मिनोकताबा, ला जो है ये नाफिया है, और जमनकूना फेल मुदारे जमा मुदक्कर गाइब है, इसका मादा है मीम लाम और ता, ताप दास है, मला का यमलेकू यमलेकूला। सही। आगे मिनहू जो है जार मजरूर के मुतालिक फेल हो जाएगा, और किताबन जो है ये मकबूल बिही हो जाएगा। खिताबन जो है ये मकबूल बिही हो जाएगा। सही, तो ये जुमला फेलिया हो गया। जी जुमला फेलिया हो जाएगा। ठीक है जनाब, तो इस आयका का तर्जुमा की जमा साहब तर्जुमा से इसका होगा, उस रब की तरफ से जो आसमानों और जमीन और उनके दरमियान की हर चीज का रब है, बेहद रहम वाला, और वो उससे कोई बात करने की कुदरत नहीं रखते। माशाल्लाह, बिल्कुल। तो जजा अमन रब का अपान हिसाबा, तो आपके रब की तरफ से, उस रब की तरफ से जो तमाम आसमानों और जमीन और उसके दरमियान जो कुछ है उसका पालने वाला है, उसका रब है, अर रहमान, वो निहायत रहम वाला है, ला यम्लिकूना मिन्हु खिताबा, और नहीं कोई इस्तताअत रख सकेगा, नहीं कोई कुव्वत रख सकेगा, नहीं किसी की ताकत होगी कि वो उससे बात करे क़यामत वाले रोज। जैसे कि हम पीछे सूरह में भी पढ़ा है कि ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैआ वल अम्रु यौमाइज़िन लिल्लाह, कि उस दिन हुक्म जो होगा वो सिर्फ अल्लाह का होगा। बस दुनिया में तो ऐसा है, हुक्म तो अल्लाह का ही है, अल्लाह ताला ने कुछ ताकत अपने बंदों को भी दी है कि वो जो चाहते हैं वो अल्लाह की मशीयत के तहत कर सकते हैं, लेकिन क़यामत वाले रोज कोई अपनी मर्जी से कुछ नहीं करेगा जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। इसीलिए किसी के अंदर ये ताकत नहीं होगी कि वो अपने रब से बात कर सके, अपना अपनी रब को शाही कर सके, जब तक अल्लाह ताला उसको इजाजत ना दे। जी मैम साहब, आगे चले। आगे सर, यौम यकूम रूह वल मलाइकतु सफ्फा। यौम जो है सर दर्द है। सही। और यकूम जो है ये फेल मुदारे वाहि मुज़क्कर गाइब है, काफ वाउ नून काफ नून से यकवमा यकूम तब्दील के बाद यकूम बन जाएगा। ये सही। और रूह जो है ये हालत रफा में है, तो यहाँ पे फाइल बन रहा है, और आगे फिर आसिफ अतफ आ रहा है, अल मलाइकतु ये जो है मातूफ हो जाएगा, और आतूफ मातूफ किलाय हो जाएगा, और आगे जो सफ़ा है ये हालत नसब में आ रहा है, और ये हाल बन रहा है अर रूह और वल मलाइकतु, यानी अर रूह वल मलाइकतु दोनों जुलहाल हो जाएंगे, और सफ़ा जो है ये इन दोनों का हाल हो जाएगा। सही। हाल और जुमला फेलिया जो है इसको क्या बनाएंगे आप? ये सर मुदाफिला बन जाएगा ज़र्फ यौमा के। सही सही, यौमा ज़र्फ है उसके लिए, तो ये हालत जर में हलन होगा। ठीक है, आगे चलिए। ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहु रहमान व क़ाला सवाबा। इल्ला जो है ये हर्फ इस्तिस्ना है जो हसर के लिए आता है, मन जो है वो मौसूला है। अच्छा, ये हरफे मुनव्वर साहब ला यतकल्लमूना का पहले कर लीजिए, और दूसरी बात इल्ला जो है ना इस्तिस्ना हसर के लिए नहीं आता, इस्तिस्ना अलग शय है और हसर वाला इल्ला अलग शय है। आप पहले ला यतकल्लमूना को कीजिए। ला सर नाफिया है, यतकल्लमूना फेले मुदारे जमा और गाइब का सिग़ा है, काफ लाम और या इसका रूट लेटर है, बाबे तफाउल से है। बाबे तफाउल। सही। तकल्लमा बन गया उससे, और ये फिर अपने फाइल से मिलकर जो है ये मुस्तस्ना मिनहू यहाँ पे बन रहा है,
आगे इल्ला जो है वो फिर हद से इतना है, इसको अगर हसन ले ले तो ज्यादा अच्छा है ना, शुरू में ला मिल गया ना, शुरू में ला नफी का मिल गया तो हजर की तरकीब आसानी से हो जाएगी। सही, ठीक है। अजेना जो है सर फेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब है, मन को जो है वो इसको मौसूल ले लें। जी मन को हमने मौसूल ले लिया है। अजेना फेल माजी है, हमजा दाल और नून मादा है, बाप तीन से है, अजेना या जमीन। सही है। लहू चार मजरूहों के मुतालिक फेल अजेना हो जाएगा। सही। और अर्रहमानु जो है हालत रफा में है, फाइल हो जाएगा फेल अजेना का। तो फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर यहाँ पे मन मौसूला के लिए खिलाफ मौसूल बन जाएगा। सही। तो सर इसको हम फिर जो लाए तकल्लमूना के साथ से किस तरह लिंक करेंगे सर? जो इल्ला है देखें, इसको आप इस तरीके से लिंक कर सकते हैं कि ये जो मन है ना, ये आप इसको बदल कह सकते हैं। ठीक है, मन जो है इसको आप बदल कह सकते हैं किसका, जो यतकल्लमूना में जमीर है ना, हम की। हाँ जी, तो उसका आप इसको बदल कह सकते हैं। सही है जी। तो आप इसको इस तरह से कह सकते हैं कि ये मन, ये पूरा सिला मौसूल और सिला मिलके बदल मिन जमीर यतकल्लमूना। ठीक है जी, जो यतकल्लमूना में हम की जमीर है ना फाइल, तो उसका ये बदल हो जाएगा। इसमें मैंने जो तरकीब देखी थी तो उसमें जो जमीर हम जो जमीर है उसको मुस्तस्ना ले लूं करा के, और इल्ला मन अज़ीना को मुस्तस्ना। ये भी सही है, ये भी सही है साहब, बिल्कुल वो तरकीब भी सही है। वो सर वो पहली वाली आयत क्या बोली, यौमा यकुमु रूहु वल मलाइकतु सफ्फा, वो आयत का पहला हिस्सा है, उसको हमने ज़र्फ और मुदाफिले के साथ बनाया है, यौमा यकुमु रूहु वल मलाइकतु सफ्फा। ठीक है जी, तो ये हम इसको कोई जुमला नहीं बना रहे क्योंकि ज़र्फ के साथ मुदाफिले की तरकीब है, तो ये मुतालिक हो जाएगा। ठीक है जी, और जो आगे जो है वो जो जुमला आ रहा है पूरा, तो उसका भी मुतालिक बना सकते हैं या कुछ। जी मैंने इसको मुब्तदा बनाया था सर, और ला यतकल्लमूना को पूरी जुमला फिलिया बना के खबर बनाया था, क्या ऐसा हो सकता है सर? देखें शाहिद साहब, जो मुब्तदा होता है, मुब्तदा तो इस्म होता है ना, या अगर वो क्योंकि देखें यहाँ पे क्या है, यौमा यकूमु रूहु वल मलाइकतु सफ्फा। अच्छा देखें ये नहीं, जो वो पूरा जुमला फेलिया हो गया ना, जो मुदाफिल है वो तो पूरा जुमला फेल गया है ना। मुनव्वर साहब आप बताइए, आपने क्या तरकीब देखी थी? सर इसकी दो तरकीब मैंने देखी है कि एक तो यौमा यकूमु रूहु को यानी कि सफ्फा तक, इसको मफूल फी बना दिया गया है, जो इससे पहले फेल आ रहा है यमले कुना, एक तरकीब में ये था। और दूसरी तरकीब ये थी कि इसको ज़र्फ मुक़द्दम बना दिया गया है अगले जुमले पे, यानी ला यतकल्लमूना पे। हाँ मतलब देखिए बिल्कुल इसमें जो है वो यही बात होगी कि हम इसको पूरे को मुतालिक बनाएंगे, ज़र्फ है ना तो ज़र्फ के साथ मुतालिक होगा, तो या तो ये मुतालिक होगा यमली कोना जो जुमला फेलिया उसका, ठीक है जी, और या फिर हम इसको मफूल मुतलक की तरकीब में लेके जाएंगे एक फेल महजूफ के लिए। मेरा ख्याल से जो है ना, जो हम पहले कर रहे थे कि इसको हम मुतालिक अगर बनाएं फेल यमलिकूना का, तो ज़्यादा वाज़े बात है। वैसे देखिए जो ये जुमला है, ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा और ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िना लहु रहमान व क़ाल सवाबा, तो ये जो जुमला है, ये जो हिस्सा है यानी जुमला फेलिया यकूमु रूहु वल मलाइकतु सफ्फा और यौमा के साथ जो ये मुतालिक बना है, ये दोनों से ही रिलेटेड है। आप देखिए बड़े खूबसूरत अंदाज में ये दोनों जुमलों के बीच में है, ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा, इससे जाहिर ये होता है कि पहले पहल
शुरू में कयामत वाले दिन तो अल्लाह ताला से कोई भी कलाम ना कर सकेगा। और फिर जो है सिर्फ बात वो करेगा जिसको अल्लाह इजाजत दे और वो बात भी हक की करे। और उन दोनों इन दोनों जुमलों के दरमियान जो है वो ये जुमला यौम यकूमु रूहु वल मलाइकातु सफ्फा कि उस दिन जो रूहुल अमीन और मलाइका जो है वो सफ दर सफ खड़े होंगे। तो इससे अंदाजा हो सकता है उस दिन का कि उस दिन मलाइका की जो जमात है वो सब दर सब खड़ी होगी और किसी में ये ताकत नहीं होगी कि वो रहमान से बात कर सके। और बात फिर सिर्फ वही करेगा जिसको अल्लाह इजाजत दे और वह हक की बात करे। और फिर मलाइका और अंबिया अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला इजाजत देगा शफाअत की तो अल्लाह के हुक्म से ही वो शफाअत करेंगे। तो इस जुमले को मुतालिक बना लेते हैं फेल अमले कूना का। मुनव्वर साहब ठीक है जी कंप्लीट कर लीजिए। तो वो ये जो हसर वाली तरकीब है ये भी सही है और जो मुस्तस्ना वाली तरकीब है वो भी सही है इल्ला के। तो आगे है वकाला सवाबा वाव अतफ है काला फेल माजी वाहिद मुज़क्कर है और सवाबन जो है ये हालत नसब में है तो ये काला का मकूल बिही बन जाएगा। तो फेल अपने फाइल और मकूल से मिलकर जुमला तेजिया बन जाएगा और ये अतफ हो जाएगा मातूफ हो जाएगा। ठीक है لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن بمعطوف عليه سيد من الرسول عام ما شاء الله اس کا ترجمہ کی اس ایت کا ترجمہ ہوگا سر جس دن کھڑے ہوں گے روح الامین اور فرشتے صف صف نہ وہ کلام کر سکیں گے مگر وہ جو اجازت دے اس کو رحمان اور وہ کہیں بات درست اور اس نے کہی وہ بات حق یا صحیح بات یا درست ما شاء الله जी कामरान। तो शाहिद साहब वो जो जुमला इस्मिया वाली आप वो जो मुब्तदा कह रहे हैं वो तरकीब जो है वो मुझे सूटेबल नहीं लगती। ठीक है हो सकता है कि हो सकती हो वल्लाहु आलम। जी सर। अच्छा इसमें जो है ना ये दूसरा यहाँ पर ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा तक खत्म करके अगली बिल्कुल यानी ताल्लुक ना भी बनाया जाए तो फिर उसमें कोई हर्ज तो नहीं है। सही बिल्कुल ताल्लुक नहीं भी बनाया जाए तो भी हर्ज तो नहीं है। मतलब हम उसको यानी आप ये कह रहे हैं कि उसको उससे पीछे से ना जोड़ा जाए आग यानी उसको मुतालिक आगे का बना दिया जाए वो भी पॉसिबल है कि उसको आगे से जो है। और देखें डॉक्टर ये जो रुमोज़ औक़ाफ़ होते हैं ना ये भी बड़ी मदद देते हैं हमें तशरीह को और ये ग्रामेटिकल एनालिसिस को समझने में। तो वो आयत के आखिर में ना उन्होंने जीम लगाया हुआ है ऊपर तो जीम का मतलब ये है कि आगे मतलब वसल भी डाइज है तो जोड़ भी सकते हैं नहीं भी जोड़ सकते दोनों पॉसिबिलिटी में। वो जो पाकिस्तान यानी एशिया वाला जो मुसफ है ना उसमें वो रुमोज़ औक़ाफ़ का जो इस्तेमाल है ना वो कसरत के साथ है यानी उसमें आयत के ऊपर भी लगा देते हैं वरना जो हमें यहाँ पे मुसफ मिलता है उसमें आयत के ऊपर नहीं मिलता। तो चूंकि वहाँ पे लोग जो है वो अरबी को इतना नहीं जानते तो इसलिए जो उन्होंने रुमोज़ औक़ाफ़ को बड़ा वाज़े करके सामने रख दिया है कि लोग थोड़ा सा अगर तदब्बुर करें तो पिछली आयत से कनेक्शन समझ सकें। तो दोनों पॉसिबिलिटीज हैं अल्लाह आलम जज़ाकल्लाहु खैर। चलें जी आखिरी दो आयात
چھ صاحب پہلے یہ کر لیجیے, پھر آخری آیت جو طویل ہے پھر ہم اس کو دو لائنوں میں لکھ لیں گے انشاءاللہ. جی منور صاحب. منور صاحب آپ میوٹ ہے میرا خیال سے. میں کروں سر؟ چلے کرے شاید میرا خیال سے منور صاحب کا ڈسکنیکٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ذلك اليوم الحق ومن شاء اتخذ الى ربه مآبا. ذلك اسم اشارہ, ذلك اسم اشارہ ہے سر, اور اس کو میں نے مبتدا بنایا ہے, اور الیوم الحق کو موصوف صفت بنا کے خبر بنائی ہے سر. اچھا تو یہاں پہ ہمیں یہ بتائیے. ہاں چلیں بس کمپلیٹ کیجیے. یس یہی سر, کہ موصوف صفت بنا کے خبر بنا دی اور مبتدا خبر مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا سر. تو خبر معرفہ کس وجہ سے آئی ہے؟ خبر تو نکرہ ہوتی ہے. ذالکا مبنی ہے نا سر. ذالکا تو مبتدا ہو گیا نا, وہ تو معرفہ ہی ہو گیا. الیوم الحق جو ہے تو معرفہ ہو گیا نا. جی خبر تو نکرہ ہوتی ہے, تو یہاں پہ معرفہ کس وجہ سے؟ سر کے لیے آئیے نا کہ یہی وہ حق والا تھا. مشاروں لے نہیں, مشاروں لے والی ترکیب نہیں ہے یہاں پہ, کیوں اگر اس کو مشاروں لے بنائیں گے تو جملہ ہی نہیں بنے گا, پھر یہ تو صرف مرکب اشاری رہ جائے گا. جی اصل میں یہ اگر ہم اس کو ایسے سمجھیں کہ ذالک یوم حق, ٹھیک ہے, یعنی یہ دن حق ہے. اچھا اگر اس میں حصر لانا ہو تو کیا کریں گے؟ تو ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم خبر کو معرفہ کرتے ہیں تو حصر آ جاتا ہے. تو ہم نے خبر کو جب معرفہ کیا موصوف صفت کو تو الیوم الحق ہو گیا. اچھا اب جب ایسا کرتے ہیں تو اکثر ایسا ہوتا ہے ضمیر الفصل بھی لے آتے, ٹھیک ہے جی, لیکن وہ ضروری نہیں ہے. ہم نے یہ پڑھا تھا کہ وہ ضروری نہیں ہے. اگر آپ خبر کو معرفہ کر دیں تو اس میں حصر تو آ گیا. اب تب زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ ضمیر الفصل بھی آ جاتی ہے, یعنی اگر ہم ضمیر الفصل لگا کے بھی جملہ بنائیں تو جملہ ہوگا ذالک ھو الیوم الحق, ٹھیک ہے جی. لیکن ضمیر الفصل چونکہ ضروری نہیں ہے تو یہاں پہ نہیں آئی ہے. تو اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ خبر اگر معرفہ کر دیا جائے تو اس سے حصر آ جاتا ہے. تو جیسے فرقان نے کہا کہ اس میں حصر آ گیا, اب کیا اس کا ترجمہ ہوگا؟ کہ یہی, ٹھیک ہے جی, ذالک یعنی یہ نہیں, یہی یہی ہے, برحق دن, برحق دن سے بالکل حصر آ گیا. ٹھیک ہے جناب آگے چلیے. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا. تو فا کو سر فصیح اس کی وہ بیان کی جا رہی ہے, تشریح کی جا رہی ہے. من جو ہے موصولہ ہے سر, اور سر اگر فا کو اگر میں استنافیہ لے لوں تو حرج ہے کیا سر؟ کوئی حرج نہیں, میں استنافیہ بھی لیا تھا, استنافیہ لیا تھا میں نے, کوئی حرج نہیں. اور من کو سر موصولہ, اور شاء جو ہے وہ فعل ماضی واحد مذکر غائب, شین یا حمزہ باب فا سے, شاء یا آ سے شاء آ ہو گیا سر, شاء یا آ سے شاء آ, یش یا او سے یشا او ہو گیا سر, اور غائب ہے سر, اور یہ فیل پلس فائل بنا کے سر میں نے جملہ فیلیا بنایا اس کو, اور یہ سلا بن گیا, اور یہ سلا بن گیا من کے لیے سر. اچھا آگے بھی کر لیجیے پہلے فمن شاء. اچھا ٹھیک ہے, آپ یہاں پہ اس کو روک رہے ہیں اگر, ٹھیک ہے. اچھا من شاء, تو اچھا ابھی آپ اس کو سلا تو ہم اس کو بنا لیں گے, مسئلہ نہیں ہے, لیکن یہ جو من ہے اگر اس کو ہم نے سلا بنا دیا تو پھر آگے اتخذ الى ربی ماں باپ کو کیسے بنائیں گے؟ دیکھیں من جو ہے نا یہاں پہ یہ شرط والا من ہے, ٹھیک ہے, یہ موصول والا نہیں ہے. یہ کیونکہ آگے ہمیں دیکھیں کیا ہو رہا ہے, من کے بعد آپ کو دو جملہ مل رہے ہیں نا, دو جملہ مل رہے ہیں فیلیا, تو عموماً جب ایسا ہو تو پھر وہ شرط والا ہوتا ہے ما یا من, ٹھیک ہے. تو اگر آپ اس کو شرط لے لیں نا, ٹھیک سر, اس کو آپ شرط لیں اور من شرطیا یعنی, اور آپ اس کو مبتدا بناتے, اب آگے ترکیب کیجیے آپ, ٹھیک ہے. تو شاء جو ہے یہ ماضی فائل یعنی فعل ماضی, اس کا فائل ہو گیا شاء جو چاہے, اور یہ ہو جائے گا جملہ شرطیہ. جی سر ٹھیک ہے جی, اب آگے چلیے دوسرا جملہ. اچھا سر میں نے ایسا کیا تھا کہ میں نے اس کو موصولہ صلہ بنا کے میں نے مبتدا بنایا تھا سر, تو ایسا ممکن نہیں سر؟ ہاں سر آپ تو پھر اتخذہ کو کیسے آگے لے کے چلیں گے؟ میں نے اتخذہ کو سر فعل ماضی واحد مذکر غائب باب افتیاز سے حمزہ خا
और जाल जी सर, ये इत्तखज़ा से एक ता जो है वो उमिट हो गया, नहीं नहीं सर सॉरी ये उमिट नहीं हुआ, ये सर मज़ाफ़ के रूल के तहत वो बन गया सर इत्तखज़ा। देखें हम क्या आप मादा क्या बता रहे, हमजा खा और दाल ठीक है, और बाब कौन सा है, बाब बाब इफ्तियाल है, और इसकी प्रॉपर्टी ये कि सर अगर फा कलमा पे अगर हमजा वाव और या हो जाए तो वो ता में बदल जाती है सर। तो इफ्तियाल पे पहले इसको डालिए तो क्या बनेगा, इफ्तियाला यफ्तईल, तो इफ्तियाला से आपने जो बनाया तो इत्तखज़ा इत्तखज़ा बना सर इत्तखज़ा, दो हमजा आ जाएगा, दो हमजा आ गए ठीक है जी। और देखिए जो पहला हमजा होगा ये भी ता से बदल जाएगा, ये ता में चेंज हो जाएगा सर ठीक है जी, तो ता में चेंज हो गया तो बन गया इत्तखज़ा। अब ये मुजाफ का रूल अप्लाई हो जाएगा सर इसके ऊपर, मुदाफ का कौन सा रूल हम अप्लाई कर रहे हैं, नहीं नहीं मुदाफ का रूल नहीं, हमने तो ता से ही बदल दिया ना उसको हमजा को, जी सर बदल तो दिया है लेकिन सर अगर इसको तशदीद लाएंगे इसके ऊपर तो सर पहला वाला तशदीद जो है वो तो दो ता जमा हो गए तो आप जब उसको जमा करके लिखेंगे तो ऐसे ही लिखी जाएगी ना, सही है ना। चलिए हाँ मतलब आप जो है वो इदगाम वाला रूल लगा रहे हैं। हाँ मुज़ाफ़ भी तो ऐसे ही होता है सर, जैसे वाव दाल दाल वद्दा होता है तो ऐसे ही होता है सर, पेट को जबरदस्ती सुकून किया जाता है कि लाग तशदीद का वद्दा करते हैं सर ठीक है, वो आइन कलमे पे होता है ना, तो उसको उसके लिए खास रखिए ना, आप उसको मुदाफ नहीं किए कहिए ना, आप कहें बस इदगाम हो रहा है बस सिंपल ठीक है ना, मुदाफ तो एक अलग ही चीज है ना। हाँ जी वहां भी इदगाम होता है, यहाँ भी इदगाम हो रहा है ठीक है, आगे चलिए। तो इत्तखज़ा सर ये बन गया फेल प्लस फाइल, इला जो है जारा, रब्बे ही मुजाफ मुजाफ इले बन के मजरूर बन गया है इला के लिए, और ये जारा मजरूर मिलके मुतालिक हो गए, और माबा को सर मफूल लिया है इधर मैंने, तो ये फेल इत्तखज़ा और माबा जो है मफूल भी ही हो गया फेल इत्तखज़ा का। अच्छा, तो अब ये जो जुमला हो गया इत्तखज़ा इला रब्बिही माबा, ये पूरा जुमला फेलिया हो गया, इसको आप बना लीजिए जवाब शर्त ठीक है सर। ठीक है तो जुमला शर्त और जवाब शर्त दो जुमला फेलिया मिलकर जो है ये खबर हो जाएंगे मुतदा मन की ठीक है, तो ऐसे आपका जुमला इस्मिया पूरा हो जाएगा। एक तरकीब इसकी ये भी हो सकती है कि मन जो है उस मन शाह को जो है आप शर्त कह दे जुमला शर्तिया, और इत्तखज़ा इला रब्बिही माबा को आप उसको जवाब शर्त कह दीजिए, तो ये तरकीब भी पॉसिबल है। दो डिफरेंट तरीके हैं शर्त वाली तरकीब को करने के, एक ये मुब्तदा खबर वाली तरकीब है और दूसरी शर्त जवाब शर्त वाली तरकीब है जी। तो अगर मैं शर्त वाली खबर ना रखूं तो हाँ। सर मैं ये कह रहा था कि सर मैंने मन और शाह को जो है ना मैंने मुब्तदा बनाया था सर, मन को मौसूला बना के, तो क्या ये तरकीब हो सकती है कि मौसूला और सिला बना के इसको मैं मुब्तदा बनाऊं, या जरूरत नहीं है सर मुब्तदा और फिर आगे इत्तखज़ा इला रब्बिही माबा को आप खबर बना देंगे, जुमला फेलिया बना के खबर बना दी सर मैंने, जुमला खबर बना के मुब्तदा खबर मिला के जुमला इस्मिया बना दिया सर, जिसमें जैसे नहीं होती शर्त और जवाब शर्त की तरकीब ऐसे नहीं हो सकती। अच्छा नहीं मैं शर्त नहीं बना रहा हूँ सर, नहीं शर्त शर्त के बगैर बनेगा ही नहीं, जब मन के बाद दो जुमला फेलिया आ रहा है तो शर्त जवाब शर्त ही होगा तो है ना। ठीक है सर ठीक है सर, मतलब मन मन के बाद जब भी दो फेल आए मन हाँ मन है माँ है ठीक है जी, ये जब शर्तिया होके आते हैं ना, या इज है जो हम शर्तिया के लिए लेते हैं ना, इदा है जो हम शर्तिया के लिए लेते हैं, उसके बाद जब आपको दो जुमला फेलिया मिलते हैं तो फिर अमूमन शर्त जवाब शर्त की तरकीब ही होती है ज्यादातर। अच्छा सर हाँ जी, क्योंकि उसका मफहूम भी वही है ना जी। फरकान आप क्या कह रहे थे? नहीं कह रहा था, ये शाह जो बना है ये फेल है, तो शाह को हमने क्या कैसे इत्तखज़ा के साथ कैसे जॉइंट किया है? नहीं जॉइन समझ में नहीं आया, शाह आ एक जुमला फेलिया है ठीक है, जो वो जो चाहे ठीक है जी, ये पूरा एक जुमला फेलिया है, इसका इत्तखज़ा से कोई जॉइन नहीं कर रहे हम, इत्तखज़ा इला रब्बिही माबा एक दूसरा जुमला फेलिया है ठीक हो गया। पहला जुमला फेलिया जो शाह है उसको आपने शर्त बना दिया, और इत्तखज़ा इला रब्बिही माबा को आपने जवाब शर्त बना दिया, तो दो जुमला फेलिया हो गए, और शर्त और जवाब शर्त जो मिलकर इसको हमने खबर बना दिया मन मुब्तदा के लिए। अब इसका तर्जुमा कीजिए तो आपको इंशाल्लाह वाज़ेह हो जाएगा।
یہی ہے، یہی ہے برحق دن، تو بس جو کوئی چاہے بنا لے ٹھکانہ اپنے رب کی طرف. ٹھیک ہے جی فرقان، واضح ہو گیا آپ کو؟ السلام علیکم. اچھا یہ پہلے والا پارٹ جو ہے ابھی وہ ٹھیک ہے، مقصد اس کے اندر حسر والی بات بھی ہے، لیکن اگر اس کی خبر کو محذوف مان لیا، کیونکہ اگر تو ہے نا جو آپ نے بھی بات کی رموز و اقاف کی، جی تو اس حساب سے اگر فرض کریں یہ پہلے والا جو ہے اس کو ذلک الیوم الحق مبتدا اور اس کی خبر محذوف، مثلا لا ریب فیہ یا اس طرح کی کوئی چیز، تو اچھا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہم مطلب آپ اس کو مرکب اشاری کی ترکیب میں لے لیں، یہ کہہ رہے ہیں؟ ہاں جی، کہ یہ یہ حق دن اور آگے اس کی خبر جو ہے اس کو محذوف مان لیں. ہاں جی، مثال کے طور پر جیسے میں کہہ رہا ہوں لا ریب فیہ ہے یا اس طرح کی کوئی چیز. لا ریب فیہ، ہاں وہ ہو، مطلب وہ ایک خبر اس کی ہو جائے گی نا، وہ پورا ہے ایک لائے نفی جنس کے ساتھ ایک پورا جملہ ہے. ہاں جی، ہاں جی. تو یہ جو مرکب اشاری مبتدا بن تو سکتا ہے. یہ ترکیب ویسے گرامیٹیکلی اگر آپ مجھ سے پوچھتے ہیں تو گرامیٹیکلی تو پاسبل ہے، لیکن اس مقام کے اعتبار سے یہ ترکیب ہوگی یا نہیں ہوگی، کیونکہ میں نے اس کی کئی ترکیب دیکھی، میرے سامنے یہ ترکیب تو نہیں آئی کہیں بھی کہ کسی نے اس کو مرکب اشاری لیا ہو صرف اور اس کے بعد جو ہے وہ آگے محذوف خبر لی ہو، تو میرے سامنے یہ ترکیب آئی تو نہیں، کیونکہ سب نے اس کو جملہ ہی بنایا پورا اور لا محل لہ استنافیہ کا ہے. میں نے کئی ترکیب دیکھی ہیں، سب میں مجھے ایسا ہی ملا ہے. اگر آپ کو کوئی ترکیب ملے اس طرح سے ضرور شیئر کیجیے گا. جی ہم لوگ کہاں پہنچے تھے؟ ٹھیک ہے جی، ہم نے یہ پورا کر لیا. جی کمرہ ڈن ہے؟ کمرہ سلائیڈ جی سر ڈن. اوکے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انذرناکم عذابا قریبا قریبا یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا. انا جو ہے سر روف مشبہ بالفعل تاکید کے لیے سر، اور اس کے اندر اس میں انا جو نحنو ہے اور
انذرناکم جو ہے سر وہ فعل ماضی جمع متکلم نون ذال اور را باب افعال سے ہے سر. انذرا انذرا انذرو انذرتا انذرتو انذرنا. تو کم جو ہے سر اس کا مفعول ہو گیا اور انذرا جو ہے انذرنا جو ہے وہ فعل پلس فاعل ہو گیا سر. صحیح. اور آگے سر عذاباً قریبا بھی موصوف صفت بن کے بھی مفعول ثانی بنے گا سر. صحیح. تو مفعول بھی اول کم ہو گیا اور عذاباً قریبا جو ہے موصوف صفت ہو کر بن گیا اور یہ مفعول بھی ثانی ہو گیا. یہ پورا کا پورا جملہ فعلیہ بن کے خبر انہ بن جائے گا. انذرناکم عذاباً قریبا یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کے خبر انہ بن جائے گا. اور خبر جو خبر انہ انہ سے ملے جملہ اسمیہ بن جائے گا. صحیح. اس کے بعد ترجمہ کر لیجیے یہاں تک. یقیناً ہم نے ہی ڈرایا تم سب کو قریب کے عذاب سے. ٹھیک ہے سر. بالکل ہم نے تمہیں ان قریب آنے والے عذاب سے ڈرا دیا ہے. بالکل صحیح. آگے سر یوما ہے. یوما ظرف ہے سر. ینظرو فعل مضارع واحد مذکر غائب نون ذو را باب نون سے ہے سر. اور پہلا ہے اس لیے آگے دیکھیں گے کہ کوئی فائل تو نہیں ہے. تو آگے سر اس کا المرو ضمہ کے ساتھ ہے تو یہ اس کا فائل بن جائے گا سر. صحیح. اور یہ کیا کہتے ہیں کہ ینظر المرو جو ہے یہ فعل اپنے فائل سے مل کے جملہ فعلیہ بنا کے میں نے مضاف الیہ بنایا یوما کے ابھی آگے کر لیجیے نا. پہلے ماں قدمت یداہو کو بھی جوڑیے اس کے ساتھ پھر بنائیے گا. ٹھیک سر. ماں جو ہے سر وہ موصولہ ہے سر. اور قدمت سر فعل ماضی واحد مؤنث غائب قاف دال میم باب تفعیل سے قدم یقدم. ٹھیک ہے. تو آپ یہ بول رہے ہیں کہ فعل ماضی واحد مؤنث غائب ہے. مؤنث کس وجہ سے؟ چوتھا صیغہ ہے نا سر. مرو نہیں مرغو تو ایک مرد کو کہتے ہیں. نہیں چوتھا صیغہ اس وجہ سے. آگے یداہو آ رہے ہیں تو دونوں ہاتھ ہیں سر اس کی وجہ سے. ایک بھی ہو تب بھی جو جڑوا آزا ہے وہ مؤنث ہے. ٹھیک ہے جی. جی سر. اگر ید بھی آئے تو مؤنث ہی آئے گا. یس جی سر. تو آگے یداہو جو ہے مضاف مضاف الیہ بن کے سر یہ فائل بنائے قدمت کے لیے سر. صحیح. یہ مضاف اور مضاف الیہ کی ترکیب ہو گئی اور یہ فائل ہو گیا قدمت کا. ٹھیک ہے. یعنی دونوں ہاتھوں نے اس کے جو بھیجا. جی ہاں. ٹھیک ہے. تو یہ قدمت یداہو جملہ فعلیہ ہو کے کیا ہو جائے گا سر؟ جملہ فعلیہ ہو کے سر یہ ماں کے لیے سر صلہ بن جائے گا سر. ٹھیک ہے. اور موصول اور صلہ کیا بنیں گے سر؟ میں نے تو اس کو اس طرح کیا تھا یوم ینزل مرو کو نا سر مضاف مضاف الیہ بنا کے میں نے مبتدا بنایا تھا اور یہاں موصول اس کو ماں قدمت یداہو اس کو لے کے سر میں نے جملہ فعلیہ بنا کے خبر بنایا تھا. تو پھر ینظر المرو وہ ہر انسان دیکھے گا. کیا دیکھے گا؟ اس کا مفعول کیا ہوگا؟ ہر انسان دیکھے گا جو آگے بھیجا اس کے دونوں ہاتھوں نے. ہاں تو مفعول ہو گیا نا وہ ینظر کا. اچھا سر. ٹھیک سر. وہ کیا دیکھے گا؟ صحیح ہے نا. تو یہ مفعول بھی ہو گیا. ٹھیک ہے سر. موصولہ صلہ مل کے یہ موصول مفعول بن گیا سر. ٹھیک سر. رائٹ. مفعول ہو گیا ینظر کا. ٹھیک ہے. اور یہ ظرف کے لیے پورا مضاف الیہ بن گیا. ٹھیک ہے جی. اور اس کا متعلق بنا سکتے. ٹھیک ہے جی. پورا یعنی یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ کا متعلق کہہ سکتے. جی جناب آگے چلیے. آگے سر ویقول الکافر. اچھا یہاں پہ اس کا بھی ترجمہ کر دیجیے. جب پہلے حصے کا کر دیا تھا تو اس کا بھی کر لیجیے. جس دن دیکھے گا انسان جو اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیجا. جو اس کے دونوں ہاتھوں نے آگے بھیجا. ٹھیک ہے جی. جی سر. چلیے آگے چلیے. ویقول الکافر. یقول جو ہے فعل مضارع واحد مذکر غائب. تو اس پورے جملے کو ظرف اور مضاف الیہ کے ساتھ مل کر جو ہے اس کو آپ متعلق کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. متعلق ہوگا نا ظرف ہے. کس کا؟ عذاباً کا متعلق ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. پیچھے جو عذاباً قریباً ہے نا عذاباً جو موصوف ہے اس کا متعلق کر لے. ٹھیک ہے جی. آگے کریے. واؤ عطف ہو گیا. تو سر میں نے ترکیب کی تھی
سر وہ غلط ہو گئے سر پھر تو میں نے مبتدا بنایا تھا سر یوم جنرل المرء کو غلط تھا نا میرا سر مبتدا بنائیں گے تو اس کی خبر کیا ہوگی سر میں نے تو خبر اس کو ویسے بنایا تھا ماں قدم نہیں وہ تو غلط ہو گیا نا وہ تو مفعول بہی ہے نا تو اب یہ آپ نے مفعول بہی تو یعنی پورا جملہ فعلیہ ہوا ہی ہے یم ور المرء ما قدمت یدا وہ جملہ فعلیہ ہے ٹھیک ہے جی یوما کے لیے مدافعلہ ہے اب ظرف اور مدافعلہ کیا بنے گا متعلق ہی بن سکتا ہے ٹھیک ہے جی ظرف کے ساتھ مبتدا خبر تو نہیں بن سکتا متعلق کس کا ہوگا عذاباً عذاباً قریبا جی تو مبتدا خبر والی ترکیب صحیح نہیں اور یا لیتنی یا سر حرف ندا اچھا یہاں جو یا ہے نا یا حرف ندا کے لیے نہیں ہے دیکھیں یا جو ہے نا ویسے تو حرف ندا ہے لیکن تنبیہ کے لیے بھی آتا ہے صحیح ہے تو یا جو ہے نا یہاں پہ تنبیہ کے لیے ہے کہ اے کاش ٹھیک ہے وہ کسی کو پکارے گا نہیں مطلب وہ اے کاش اے جو ہے نا تو اس کو حرف تنبیہ کہیں گے یا کو یہاں پر ٹھیک ہے جی تو یا جو ہے اصل میں یا لیتنی جو ہے نا اس میں یا ہے لیتا ہے اور یا ہے ٹھیک ہے جی نیم میں تو نون وقایہ ہے تو اب ہمیں دیکھنا یہ تینوں آپ مجھے بتائیں یا جو ہے نا اس کو ہم نے کہہ دیا یہ تنبیہ ہے تنبیہ ہو گئے سر لیتا جو ہے فعل حروف مشبہ بالفعل ہے سر یہ ہاں یہ انا و خواتوہا میں صحیح ہے جی ہاں جی ٹھیک ہے جی تو یہ مشبہ بالفعل ہے اور اس میں لیتا جو ہے وہ اس میں سر انا ہے ہاں لیتا جو ہے اس کا ایک اسم ہوتا ہے اس کی خبر ہوتی ہے جیسے انا کا اسم خبر ہوتی ہے تو یہاں پہ جو یا ہے یہ اصل میں انا ہے جو اس کا اسم ہے اور جو لیتا ہے اس کا جو اسم ہوتا ہے وہ نصب میں ہوتا ہے تو انا کا جو نصبی حالت ہے وہ یا ہے ٹھیک ہے اب یا جو ہے یہ ہو گیا اسم و لیتا اچھا اسم و لیتا ہو گیا اب اس نے ملنا تھا کیونکہ لیتا اور یا اب یہ وہ یا متکلم ہے نا تو اس کو زیر چاہیے اور لیتا میں تو تا پہ فتح ہے تو اس لیے نون وقایہ آ گیا لیتنی یا کو ملانے کے لیے لیتا سے جی جناب آگے چلیے آگے اب اسم و لیتا ہو گیا ہے صحیح ہے جی اب ہمیں خبر و لیتا ڈھونڈنا ہے آگے چلیے کنتو جو ہے اچھا یہ لیتا حرف مشبہ بالفعل تو ہے لیکن اس کا نام کیا پڑھا تھا حرف تمنی بولتے کیا بولتے ہاں تمنی تمنا کے لیے ہوتا ہے نا کنتو فعل ناقص ہے واحد متکلم کاف واو نون اور اس میں کانا جو ہے وہ انا ہے اس کے اندر بھی اور ترابا جو ہے وہ خبر آپ کانا نہیں بولیے اس کو آپ اسم بولیے ٹھیک ہے کانا کا اسم ٹھیک ہے جی تو یہ فعل ناقص ہو گیا کنتو ٹھیک ہے جی اور اس کا اسم جو ہے وہ انا ہے جو اس کے اندر ہی موجود ہے جی سر ٹھیک ہے اور ترابن جو ہے یہ خبروں کا نہ ہو گئی جو کہ حالت نصب میں ہوتی ہے ٹھیک ہے تو فعل ناقص اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ ہو کر کیا ہو جائے گا خبر لیتا ہو جائے گی ٹھیک ہے جی لیتا اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کر کیا ہو جائے گا یا لیتنی کنت ترابا کیا ہو جائے گا پورا یہ جملہ اسمیہ ہو جائے گا جملہ اسمیہ تو ہو جائے گا جملہ اسمیہ بن کے کیا بن جائے گا یہ مفعول بنے گا یقول الکافروں کے لیے سر ہاں مقول القول کہیے یا مفعول کہیے جی سر مقول بنے گا ماشاء اللہ پورا جملہ فعلیہ ہو جائے گا صحیح اور اس کا مطلب سر اور وہ کہے گا کافر کاش کہ میں ہوتا مٹی یا خاک بالکل اصل میں ہوگا ایسے کہ جب ہولناک عذاب دیکھے گا کافر تو آرزو کرے گا کہ کاش میں بھی مٹی ہو جاتا کچھ مفسرین نے ایسے بھی اس کی تفسیر کی ہے کہ اللہ تعالی حیوانات جتنے بھی یعنی حیوان ہیں مویشی ہیں جانور ہیں ان کے درمیان بھی عدل و انصاف کے مطابق فیصلہ فرمائے گا حتیٰ کہ ایک سینگ والی بکری نے بے سینگ جانور پر کوئی زیادتی کی ہوگی تو اس کا بھی بدلہ دلائے گا اور یہ صحیح مسلم میں ہے اس سے فراغت کے بعد اللہ تعالیٰ جانوروں کو حکم دے گا کہ مٹی ہو جاؤ چنانچہ وہ مٹی ہو جائیں گے اس وقت کافر بھی آرزو کرے گا کہ
काश वो भी हैवान होते और आज मट्टी हो जाते। ठीक है जी, तो वो भी ये, क्योंकि देखें इंसाफ तो हर किसी के दरमियान होगा, लेकिन जो जानवर है उनके लिए जन्नत और दोजख नहीं है, उनका इंसाफ होगा और फिर वो मट्टी हो जाए। तो काफिर जो है वो ये देखेगा कि अब तो जहन्नुम अबदी है और कोई छूट नहीं, हमेशा हमेशा उसमें रहने वाला, तो आरजू करेगा क्या काश आज मैं भी इनकी तरह मट्टी होके खाक होके खत्म ही हो जाता। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह नबा हमारी कंप्लीट हो गई और इस तरह हमारा तीसरा सिपारा भी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। अब हम इंशाल्लाह सूरतुल मुरसलात शुरू करते हैं, शुरू की कुछ आयात करते हैं, अभी हमारे पास टाइम है। यस कामरान, सूरतुल कहफ का अगले हफ्ते से आगाज करते हैं। ठीक है जनाब, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, बारकल्लाहु फीकुम, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।